बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं लियाकत राज पर, आप देख रहे हैं लियाकत राज पर ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। दोस्तों, फैज़ हमीद का मोबाइल गायब हुआ या ख़ुद किया। बानी पीटीआई से पैगाम रसाई के इल्ज़ाम में डिप्टी जेल सुप्रिटेंडेंट अडयाला अकरम को गिरफ़्तार कर लिया गया। उसे पहले नौकरी से खारिज किया गया, उसके बाद उसके ख़िलाफ़ तहकीकात हो रही है और गिरफ़्तार भी कर लिया गया है। और सिंध के दो गद्दी नशीनों को आपस में मिलाने की कोशिश की जा रही है, पीर पागारो और सरवरी जमात के मखदूम जमील-उज़्ज़मा। लग रहा है कि ये एंटी पीपल्स पार्टी अलाइंस बनाने की कोशिश की जा रही है। और सरकारी ख़जाने से एक कौड़ी पाई भी नहीं दूंगा, ये कह दिया है खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर ने, जो अरशद नदीम है खिलाड़ी, उसके लिए। और मुईज़ का MQM लंदन से क्या ताल्लुक़ है, बरतानिया की खातून जो है वो जनरल फैज़ से क्यों मिली, और अंदरूनी कहानी अब खुलकर सामने आ गई है। और जनरल फैज़ की जो है वो चौंका देने वाली जो खातून के साथ मुलाकात है, वो PTI ने लाताल्लुकी का ऐलान कर दिया है जनरल फैज़ अमीन से कि हमारा उनके साथ कोई ताल्लुक़ नहीं है। चकवाल से लेकर पिंडी तक जनरल फैज़ अमीन के साथ हमारा ताल्लुक़ नहीं है, ये अभी उन्होंने लाताल्लुकी का ऐलान कर दिया है। और जो आर्मी चीफ़ है वो सीखपा हैं डिजिटल दहशतगर्दों के ऊपर, और मुल्क में फसाद फैलाने वालों को उन्होंने कहा है कि कत्ल कर दो, गोली मार दो। नवाज शरीफ को खामोश रहने के लिए कहा गया है। और रियल एस्टेट का काम करने वाले मुईज़ ने बरतानिया से ताल्लुक़ रखने वाली जाहिदा जावेद असलम के साथ कैसे फ़राड किया, और इसी फ़राड की रकम से जनरल फैज़ हमीद ने कैसे फ़ायदे हासिल किए, उस पर गुफ्तगू होगी। ये पहले शुरुआत करते हैं। जनरल फैज़ हमीद के लिए कहा यही जा रहा है कि उसका मोबाइल फ़ोन गायब हो गया है। मोबाइल फ़ोन गायब इसीलिए किया गया है, या ख़ुद उन्होंने किया है कि ताकि डेटा किसी के हाथ न लगे। पिन कोड उनके पास है और मोबाइल भी उनके पास था। जब गिरफ़्तार किया गया तो मोबाइल फ़ोन गायब हो गया। मोबाइल फ़ोन गायब इसीलिए हुआ है ताकि इनके जो मरासिम हैं, जिनसे उनके जो है वो कॉल पर राब्ते हुए हैं, वो जो है वो डेटा न मिल सके। डेटा तो मिल ही जाएगी, कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन जो उनके अंदर मोबाइल के अंदर सामान है वो मिलना बहुत मुश्किल है। और ये कहा जा रहा है कि डिप्टी जेल सुप्रिटेंडेंट हैं अकरम अडयाला के, उनको गिरफ़्तार कर लिया गया है। और उन पर इल्ज़ाम है कि वो बानी PTI के लिए पैगाम रसाई का काम करते रहे हैं। 2 मरतबा उन्हें मोबाइल पे बात करवाई है, और बाहर और अंदर तमाम जो है वो लोगों को पैगाम रसाई के लिए काम करते रहे हैं। ये सिक्योरिटी इदारों ने उन्हें हिरासत में ले लिया है। सिंध के 2 जो गादी नशीन हैं, उनमें दरगाह जो है वो और जमात के रूहानी पेशवा पीर पागारो के दरगाह हैं वो, और दूसरी दरगाह जो है वो सरवरी जमात की हाला के मखदूम जमील-उज़्ज़मा की है। उनमें जो है वो दूरियां थी। वो जो मखदूम हैं वो पीपल्स पार्टी के नज़दीक हैं, और दूसरे जो पीर पागारो हैं वो एस्टेब्लिशमेंट के नज़दीक हैं। तो दोनों ने फ़ैसला किया है कि उनको मिलाकर आने वाले इंतखाबात में जो है वो पीपल्स पार्टी के लिए काफ़ी जो मुश्किलात अभी से शुरू कर दें। और लग नहीं रहा है कि मखदूम ख़ानदान जो है वो पीपल्स पार्टी से अलग होगा। बातें ज़रूर मखदूम ख़ानदान करता है और पीपल्स पार्टी के लिए नाराज़गी का ऐलान भी करते हैं, लेकिन पीपल्स पार्टी से वो दूर नहीं जाएंगे कभी भी। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने जो है वो 3 अपने अफसरान को नौकरियों से कह लें, इदारों से कह लें, वो बर्खास्त कर दिया है, क्योंकि वो गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा से मुलाकात उन्होंने फैसल करीम कुंडी के साथ की है। और उनमें जो है वो डिप्टी सेक्रेटरी वज़ीर आला सेक्रेटरीट हैं, एस्टेब्लिशमेंट के सेक्शन ऑफिसर हैं, और स्पेशल जो है वो ऑफिसर हैं। उनको जो है वो उन्होंने नौकरियों से बर्खास्त कर लिया है, और कहा है कि आप क्यों मिले गवर्नर से, इनका ताल्लुक़ डेरा इस्माइल खान से है। दूसरी बात यह है कि वज़ीर आला ने कहा है कि अरशद नदीम को एक कौड़ी पाई भी सरकारी ख़जाने से नहीं दूंगा, जो भी रकम दूंगा अपनी जेब से दूंगा। बशीर मेमून के लिए अफवाहें चली गई कि वो गवर्नर सिंध बन रहे, गवर्नर सिंध बनाया जा रहा है, लेकिन असल में हक़ाइक़ ये सामने आ रहे हैं कि आसिफ अली जरदारी ने खुद ये खबर चलवाई ताकि MQM की जो
پیپلز پارٹی سے چپکلشیں ہیں، دوریاں ہیں، وہ سمٹ جائیں اور دوریاں ختم ہو جائیں۔ دوریاں ختم ہوئی اور وفد MQM کا ناصر شاہ اور جو وزیر داخلہ ہے محسن نقوی ان کی سربراہی میں ملا، اور وہاں پر جو ہے وہ ان کے جو موجودہ قائد ہیں، لیڈر ہیں، خالد مقبول صدیقی، وہ بھی ملے، اور جو گلے شکوے تھے وہ بھی دور ہو گئے۔ اور پیپلز پارٹی نے کہا کہ آؤ مل کر جو ہے وہ آصف علی زرداری نے کہا کہ وزارت سندھ سے لو اور مل کر کام کرو اور پارٹنرشپ کے طور پر کام کریں۔ کامران ٹیسوری سے اس کے آصف علی زرداری کے کافی جو ہے وہ ناراضگیاں ہیں، نالا ہیں ان سے، کیونکہ یہاں کراچی میں کافی زمین اس نے جو ہے وہ ہتھیا لی ہے اور حصہ نہیں دے رہا ہے۔ حصہ کس کو نہیں دے رہا ہے؟ انور مجید کو۔ حصہ کس کو نہیں دے رہا ہے؟ جو سسٹم کے لوگ ہیں ان کو حصہ کامران ٹیسوری نہیں دے رہا ہے اور اکیلا ہی کھا رہا ہے۔ تو اس وجہ سے انہیں تنگ کرنے کے لیے جو ہے وہ گورنر کے طور پر انہیں ہٹائے جانے کی خبریں چلائی گئیں، اور بشیر میمن کو جو ہے وہ گورنر سندھ تعینات کرنے کی کوشش کی خبریں چلائی گئیں، لیکن یہ حقیقتاً ایسا نہیں تھا۔ آصف علی زرداری نے ایک تیر سے دو شکار کیے، ایک تو رسوا کیا نون لیگ کو اور بشیر میمن کو، دوسرے ان کے تعلقات جو خراب تھے MQM کے ساتھ وہ بھی بن گئے، اور تیسرا یہ تھا کامران ٹیسوری نے بھی ضمانت کے طور پر جو ہے وہ آصف علی زرداری کو اعتماد میں لیا ہے اور کہا ہے کہ آپ ہمارے بڑے ہیں، آپ سے ہم دور نہیں جا سکتے ہیں۔ تو معاملات بہرحال آصف علی زرداری کو کلیئر کرنے تھے، بشیر میمن کے ساتھ وہ تعلقات کبھی بھی سیدھے نہیں رکھیں گے۔ اور دوستو جو فیض حمید ہے انہوں نے کیسے جو ہے وہ فراڈ کیے، کیسے جو ہے وہ ملکیتیں بنائی، یہ ٹاپ سٹی اراضی کا جو معاملہ ہے وہ معیز جو کراچی سے تعلق رکھتا ہے اور کراچی میں وہ سیٹل تھا، اور 25,000 تنخواہ پر جو ہے وہ ایک خاتون زاہدہ جاوید اسلم جو برٹش نیشنل ہے اس نے اسے ہائر کیا تھا، اور ایک جو ہے وہ رینٹ پہ کار بھی ان کو دلوائی تھی تاکہ جو ہے وہ ان کے ریل اسٹیٹ کے کام کریں۔ یہ 1998 سے ریل اسٹیٹ کا کام کر رہی ہے، برطانیہ سے پیسہ اپنے بھائی کے نام پر، افتخار علی وقار کے نام پر بھیجتی رہی، اور ان کو جو ہے وہ پاور اٹارنی دیا زمین کی خرید و فروخت اور پیسوں کی لین دین کے معاملات میں۔ جب انہوں نے خودکشی کی افتخار علی وقار نے ان کے بھائی جو ہے زاہدہ جاوید اسلم کے، تو اس کے بعد جو ہے وہ پریشان ہو گئی۔ لندن میں تو وہ رہ رہی تھی، لیکن اس کے بعد جو ہے وہ بیچ میں معیز کو ایک خاتون نے کہا کہ آپ جو ہے وہ نوکری کر لیں اس خاتون کے پاس، زاہدہ جاوید اسلم کے پاس۔ تو یہ MQM لندن کے رہنما جو ہے وہ معیز وہاں چلے گئے، 25,000 پر نوکری انہوں نے کی، اور آخر ان کو بلیک میل کرنا شروع کر دیا، کہا کہ آپ جو ہے وہ یہ ٹاپ سٹی 1 اور ٹاپ سٹی 2 جو اسلام آباد ایئرپورٹ کے عقب میں ہے وہ میرے نام کر دیں، ورنہ آپ کی بہن کو بھی مار دیں گے، آپ کے بچوں کو بھی مار دیں گے جو آپ کی بہن کے یہاں بچے رہ رہے ہیں راولپنڈی یا اسلام آباد میں۔ تو انہوں نے بہرحال اپنے کاغذات فوٹو کاپی یہاں بھیج دیے، تو زمین تبدیل ہو گئی۔ جب 2017 کا وقت آیا تو ISI کی طرف سے انہیں فون کیا گیا اور کہا گیا کہ آؤ آپ کے جو زمین ہے وہاں پر جو ہے وہ اسلام آباد ایئرپورٹ کے قریب وہاں پر دہشت گردوں کو ٹریننگ دی جا رہی ہے اور دہشت گردی جو ہے وہاں ہونے کا خدشہ ہے، تو آپ آئیں ان معاملات کو نمٹیں۔ یہ 2017 مئی کے تقریباً بات ہے، تو وہاں وہ پہنچتی ہے تو ان کی آدھا گھنٹہ ملاقات ہوتی ہے جنرل ریٹائرڈ فیض امین سے۔ فیض امین انہیں کہتا ہے کہ اگر یہ زمین آپ سے میں لے لوں تو انہوں نے کہا کہ یہ زمین کس پرپز میں آپ کو میں دے سکتی ہوں۔ بس بات اتنی ہوئی، میں چلی گئی سپریم کورٹ، وہاں پر جو ہے وہ ثاقب نثار نے ان کو بلوایا اور کہا کہ آپ کا معاملہ